Assalamu alaikum friends and welcome to my channel The Psych Corner. This is your host Aisha and I am a clinical psychologist by profession. So today I am into YouTube and creating my channel is just because कि बहुत सारे लोगों की मुझे ये मोटिवेशन थी कि आपके पास नॉलेज बहुत है तो प्लीज़ इसको शेयर करें whether it comes to anxiety, depression, the major part autism and dealing with kids and adults of Down syndrome and other aspects as well, career and other tensions. So I decided to make a channel to spread knowledge, which I have learned through my practice in my career. ओके सो इस चैनल का मेजर जो मकसद है वो ये है कि हम लोगों की क्वेरीज को सॉल्व करेंगे और उनके क्वेश्चंस को उनकी आइडेंटिटी को बिल्कुल छुपा के रखते हुए उनकी क्वेरीज को सामने लाएंगे ताकि दूसरे लोगों को भी उससे फ़ायदा हो और उनकी क्वेरी भी सॉल्व हो जाए, बाकी लोगों को भी उस इंफॉर्मेशन से एक नॉलेज मिल जाए, एक तजुर्बा हो जाए. सो मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो लोगों के जमा हुए हुए थे और विद द परमिशन ऑफ दोज क्लाइंट्स स्पेशली मैंने क्लाइंट्स का नाम नहीं बताना, मैंने उनकी आइडेंटिटी नहीं आप लोगों को दिखानी है, बतानी है. तो हम जो है उस चीज़ को एक सीक्रेट रखते हुए उनकी सिर्फ क्यूरी को सामने लाएंगे, प्रॉब्लम को सामने लाएंगे और देखेंगे कि उसका सोल्यूशन क्या निकलता है, कैसे निकलता है और क्या कहते हैं बाकी लोगों को उससे क्या तजुर्बा हासिल होता है. एंड पीपल हु आर लिसनिंग टू मी राइट नाउ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मेरी वीडियो को शेयर करें ताकि लोगों की जो प्रॉब्लम्स इस वक्त हैं लोगों की ज़िंदगियों में, जो लोग साइकोलॉजिस्ट को कंसल्ट नहीं कर पाते, साइकेट्रिस्ट के पास नहीं जा पाते, डरते हैं फैमिली से, सोसाइटी से कि हम जाएंगे तो लोग क्या कहेंगे, तो हम उनकी प्रॉब्लम्स को यहाँ सुलझाएंगे, उनकी आइडेंटिटी को राज रखेंगे, सिर्फ उनका प्रॉब्लम सामने लाएंगे ताकि उनको उनका हल मिल जाए और बाकी लोगों को उस प्रॉब्लम से एक तजुर्बा हासिल हो जाए. तो यू कैन DM मी ऑन माई टिकटॉक चैनल और मैं अपना email एड्रेस भी यहाँ शेयर कर दूँगी, सो यू गाइज कैन share your problems here as well. And later when this channel will grow inshallah, when people know me, so I will share my number as well, so there people can also consult me in the beginning of in this channel. मैं इस चीज़ को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रखूँगी ताकि किसी की भी जो है जेब पर ये चीज़ भारी ना हो. और क्या कहते हैं बहुत सारे लोग जो हैं बेचारे इसलिए भी साइकोलॉजिस्ट को कंसल्ट नहीं कर पाते कि उनको फ़ीस अफोर्ड नहीं हो पाती है, डरते हैं वो कि जाएंगे तो फ़लाँ डॉक्टर इतना ना कह दे, या मैं जाऊंगा तो सोसाइटी क्या कहेगी, या मैं जाऊंगी तो सोसाइटी क्या कहेगी. सो मेजर टॉपिक जो है वो आजकल ज़्यादातर डिप्रेशन है, एनजाइटी है और ऑटिज़म जो है वो बहुत ज़्यादा है. ऑटिज़म के ऊपर हम ज़्यादा बात करेंगे और क्या कहते हैं लोगों की शॉर्ट क्वेरीज क्वेश्चंस भी बीच में आएंगे, हम वो भी सॉल्व करेंगे. सो टुडे आई इनिशिएट दिस चैनल कि मेरे एक क्लाइंट ने मुझे बहुत मोटिवेट किया कि प्लीज़ आप जो हैं इसको स्टार्ट करें और मैं चाहती हूँ कि ओके. सो पहला क्वेश्चन जो मेरे पास आया है वो ये आया है, क्या हमारी बचपन की जो ट्रॉमा है वो हमारी पर्सनालिटी को लेटर जवानी तक शेप करती हैं या नहीं करती. सो या इट हैपन्स कि बचपन का आपका जो ट्रॉमा है वो आपकी जवानी को, आपके फ्यूचर को शेप करता है, बिल्कुल करता है. लेकिन देखिए अगेन यहाँ हम लोग इस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं कि जब हम बड़े होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हम अपने इतराफ़ से भी सीखते हैं और उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों आती हैं. सो मैनी पीपल आर गुड एट कोपिंग विद नेगेटिव थाट्स एंड नेगेटिव पर्सनैलिटी पर्सपेक्टिव्स. बहुत सारे लोग इस चीज़ को लैक कर जाते हैं, उनको समझ नहीं आता and they end in a bad thing, in a bad situation. So yeah, it happens. हमारे बचपन की जो memories होती हैं या जो traumas होते हैं वो हमारी later future personality को shape करते हैं. Okay, so next question is quite interesting और मुझसे बहुत सारे लोग ये question पूछते हैं कि overthinking जो है वो anxiety है या अच्छा confidence का sign है. So yeah, it again depends on कि आपकी overthinking किस नहज की है. I mean आपको positive चीज़ें सोचने का, ओवर थिंक करने का ज़्यादा है या नेगेटिव चीज़ें आपके दिमाग में ज़्यादा आती हैं और आप ओवर थिंक किन सिनेरियोज़ में करते हैं. इसके लिए भी कुछ एक्सरसाइजेज होती हैं, माइंडफुलनेस एक्सरसाइजेज होती हैं, वो हम रेकमेंड करते हैं. एक्चुअली ओवर थिंकिंग ज़्यादातर कनेक्ट होती है हमारी एनजाइटी से. इट्स नॉट अ साइन ऑफ कॉन्फिडेंस.
سو اگین آئی مسٹ سے کہ آپ کی جو اوور تھنکنگ ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے کہ آپ کن سینیریوز میں ہیں. ادھر اٹس نیگیٹو اور اٹس پازیٹیو, سو اٹ ٹوٹلی ڈپینڈز آن دا سینیریو. دین وی سجیسٹ سم گڈ مائنڈفل ایکسرسائزز وچ ہیلپس یو ٹو ریڈیوس یور اوور تھنکنگ, اینڈ آپ کو اینزائٹی سے اوور کم کرنے کا طریقہ بھی اسی کے اندر آ جاتا ہے. اوکے, سو یہ ایک کلائنٹ کا کویشچن آیا ہے کہ ہم عام انسان دوسرے لوگوں سے ویلیڈیشن کی امید اتنی اسٹرانگ کیوں رکھتے ہیں. دیٹس اے گڈ کویشچن. دو ہم عام انسان جو ہیں, جو ہم لوگ روزمرہ ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں, آلدو اچھا کبھی کچھ سینیریوز میں ایسا ہو جاتا ہے کہ وی ہیو ڈن آر ڈیسیژن میکنگ, ٹھیک ہے, ہمارا ڈیسیژن بن گیا, لیکن اسٹل وی نیڈ اے ویلیڈیشن فرام اندر پرسن. سو ان دیٹ سینیریو یہ کنیکٹڈ ہوتا ہے. کچھ لوگ جو اپنے ڈیسیژن کے اندر اسٹرانگ نہیں ہوتے, جن کی ڈیسیژن میکنگ پاور بالکل اسٹرانگ نہیں ہوتی ہے, وہ اپنے آپ کو بالکل ڈیسیژنس کے قابل نہیں سمجھتے, وہ لوگ ویلیڈیشن حاصل کرنا زیادہ ضروری سمجھتے ہیں. ویئرز اگر ایک بندہ جو ہے وہ ڈیسیژن میکنگ پاور اسٹرانگ رکھتا ہے, اپنا ڈیسیژن میکنگ پاور اس کی اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ اپنے ڈیسیژن کے اندر کھڑا ہو گیا ہے, تو وہ ویلیڈیشن سیکھ نہیں کرے گا. لیکن جو دوسرا ایک بندہ ہے جس کی ڈیسیژن میکنگ بالکل ہی لو ہے, وہ ضرور ویلیڈیشن سیکھ کرے گا. اوکے, سو ہیئر از این ادر انٹرسٹنگ کویشچن, اور یہ کویشچن ایک رینڈم پرسن نے بھیجا ہے, اینڈ شی از آسکنگ کہ آئی ڈونٹ نو اف ہی از اور شی از, کیونکہ اس میں نام مینشن نہیں ہے, چلیں لیٹس کنسیڈر اٹس ایز اے شی. سو ان کا کہنا یہ ہے کہ کچھ لوگ, ایک منٹ یہ ریڈنگ کرنے میں تھوڑا سا سو شی سیڈ کہ کچھ لوگ یہ جانتے ہیں کہ ریلیشن شپ میں ٹاکسک ہونا ہارمفل ہے, اس کے باوجود وہ ٹاکسک رہتے ہیں, کیوں؟ یا اچھا, اس کا سمپل سا آنسر یہ ہے کہ اگر تو یہ ایک وومن ہے, جو کہ مجھے لگ رہا ہے یہ وومن ہی ہے, کیونکہ اس ٹائپ کے کویشچنس اکثر وومن کی طرف سے ہی آتے ہیں. سو اف اے مین از اے ٹاکسک ان ریلیشن شپ, سو اٹ کڈ بی کہ وہ اپنے فادر کو ایک ایگزامپل پکچر کے طور پہ لے کے چل رہا ہے. ایک کہاوت ہے, اٹس saying that son will always follow his father's footsteps. تو جیسا باپ ویسا بیٹا اکثر کہتے ہیں, although یہ غلط بھی ہو سکتا ہے, اکثر ہوا بھی ہے. ریسرچز ہیں سائیکالوجی کے اندر, آپ اٹھا کے دیکھیں کہ پرسپیکٹیو بالکل ہی چینج ملا اگر اس کو ایک الگ انوائرمنٹ میں رکھ کے پالا گیا. خیر بہرحال, اف اے پرسن اسٹیز ٹاکسک, سو سب سے پہلی چیز جو یہ ہے وہ ہے کہ آپ اس ریلیشن شپ سے ہو جائیں ایگزٹ, ادھر اٹس مین اور ادھر اٹس وومن, ٹھیک ہے, آپ اس سے ہو جائیں ایگزٹ, کیونکہ وہ آپ کو سوائے ٹراما اور بیڈ میموریز کے کچھ بھی نہیں دے سکتا. کسی کو سدھارنے کا ٹھیکہ آپ نے نہیں لیا ہوا, آپ اس کو جو ہے, اکثر یہ کہاوت یہ ہے کہ جو وکٹم ہے وہ بیچارہ خود سائیکولوجسٹ کے پاس آتا ہے, پر جو وکٹمائز کرتا ہے اس کو وہ سائیکولوجسٹ کے پاس نہیں آتا. سو اٹس بیٹر ٹو ایگزٹ فرام ریلیشن شپ وین آپ کو لگے کہ اٹس اے ریڈ فلیگ اور ٹاکسک ٹریٹس آر کمنگ سو مچ جو مینیجیبل نہیں ہے. اور اسی کے ساتھ آج کا ولاگ ہم کرتے ہیں وائنڈ اپ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو, اور مجھے کچھ اگر آپ لوگوں کی کوئی کوئری ہے تو آپ مجھ سے پلیز سینڈ کر سکتے ہیں. میرا ٹک ٹاک چینل ہے, اس کے اوپر آپ جا کے مجھے ڈی ایم کر سکتے ہیں, وہاں میرا ای میل ایڈریس بھی ہے, آپ وہاں پہ بھی اپنی کوئری شیئر کر سکتے ہیں. Please don't forget to subscribe, like and share my channel for better upgrading skills and knowledge as well. So thank you very much. Hope everyone likes this channel and vlogging. اسی کے ساتھ اپنا خیال رکھیے, اور پھر ملتے ہیں بہت جلد ایک نیو ولاگ میں نیو کیوریز کے ساتھ. See you. اللہ حافظ.